अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 17 अक्टूबर 2025 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 24 रबीउल अव्वल 1447 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। दिवाली से पहले दिल्ली एनसीआर में मौसम एक अजीब व गरीब तर्ज का सामना कर रहा है। इनमें गर्मी और रात को सर्दी मौसम का ये सिलसिला आइंदा चंद रोज तक जारी रहेगा। मजीद ये है कि दारुल-हुकूमत दिल्ली की हवा जहरीली होती जा रही है। दिल्ली एनसीआर में लोगों को दोहरी परेशानी का सामना है। बढ़ती हुई सर्दी और आलूदगी की वजह से सर्दी और फ्लो जैसे मसाइल मौजूद है। जैसे जैसे दिवाली करीब आ रही है, सर्दी के साथ आलूदगी भी बढ़ती जा रही है। आज जुमे को दिल्ली में कम से कम दर्जे हरारत 18 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया और हवा का मियार भी गिर गया। शहर के कुछ मॉनिटरिंग स्टेशनों ने इत्तला दी है कि मौसम सरमा के आगाज के साथ ही हवा का मियार इंतहाई खराब जुमरे में पहुंच गया है। जुमे की सुबह 6 बजे तक दिल्ली के आनंद विहार में हवा का मियार बहुत खराब रहा, जिसका एयर क्वालिटी इंडेक्स 369 दर्ज किया गया। आज के इस खबरनामे को जर्मनटाइन हॉस्पिटल की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चुंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स हर शोबे में नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D, अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल, वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज जुम्मे को पंजाब के वज़ीर आला भगवंत मान को सालगिरह की मुबारकबाद देते हुए इनकी लंबी और सेहतमंद जिंदगी की ख्वाहिश की। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर आज जुम्मे की सुबह वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने लिखा, पंजाब के वज़ीर आला श्री भगवंत मान जी को इनकी सालगिरह पर नेक ख्वाहिशात, इन्हें लंबी और सेहतमंद जिंदगी नसीब हो। 1973 में सिंगुर जिले के सतुज गांव में पैदा हुए मान का ताल्लुक स्कूल के असातिज़ा के खानदान से है। एक तरफ बिहार में इंतखाबी सरगर्मियां अरूज पर है, दूसरी तरफ गुजरात में बीजेपी हुकूमत के सभी वज़रा ने इज्तिमाई इस्तीफा दे दिया है। सभी 16 वज़रा ने अपना इस्तीफा वज़ीर आला भूपेंद्र पटेल को सौंपा है, जिसे मंजूर भी कर लिया गया है। मौसूला इत्तला के मुताबिक गुजरात हुकूमत के वज़रा ने वज़ीर आला भूपेंद्र पटेल की रिहाइशगाह पर हुई अहम मीटिंग के बाद ये इस्तीफा सौंप दिया। मीटिंग में ही वज़ीर आला को छोड़कर सभी वज़रा के इस्तीफे को मंजूरी भी मिल गई है। अचानक सभी वज़रा के जरिए दिए गए इज्तिमाई इस्तीफे के बाद गुजरात की सियासत में बड़ी हलचल पैदा हो गई है। बताया जा रहा है कि वज़रा का इस्तीफा अब गवर्नर के हवाले किया जाएगा। गौर करने वाली बात यह है कि इन सभी वज़रा के इस्तीफे पहले से ही तैयार थे और हिदायत के मुताबिक वज़रा ने इस्तीफे पर दस्तखत कर दिए। रियासत कर्नाटक में RSS की सरगर्मियों पर पाबंदी लगाने का मुतालबा जोर पकड़ता जा रहा है। मुल्की सतह पर इस मुतालबे के खिलाफ भी आवाजें उठ रही है। सिद्धारामैया हुकूमत ने सरकारी और सरकारी इमदाद याफ्ता स्कूलों, अवामी मुकामात और रियासती हुकूमत की दीगर जमीनों पर RSS की शाखाएं मुनक़िद न करने की हिदायत जारी कर रखी है। वज़ीर आला सिद्धारामैया ने यह हिदायत काबीनी वजीर प्रियांक खड़गे की गुजारिश के बाद की गई। अब प्रियांक खड़गे ने वज़ीर आला के सामने मजीद एक गुजारिश रख दी है। उन्होंने RSS की सरगर्मियों में शामिल हुए सरकारी मुलाजमीन के खिलाफ कार्रवाई करने का मुतालबा किया। मशहूर यूट्यूबर ध्रुव राठी, जो अक्सर मोदी हुकूमत को निशाना बनाते रहते हैं, उन्होंने इस मरतबा बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान को अपने निशाने पर लिया है। उन्होंने शाहरुख खान के जरिए पान मसाला और गुटखा कंपनियों का इश्तिहार करने पर सख्त तनकीद की। ध्रुव राठी ने अपने यूट्यूब वीडियो में कहा कि शाहरुख खान इस वक्त दुनिया के सबसे अमीर अदाकार हैं, वो अरबपति बन चुके हैं। ऐसे में महज चंद 100 करोड़ रुपयों के लिए इन्हें पान मसाले या गुटखा कंपनी के इश्तिहारात नहीं करने चाहिए। ध्रुव राठी ने मुतालबा किया कि शाहरुख खान को इन इश्तिहारात के लिए मना कर देना चाहिए और ये वाज़ेह करना चाहिए कि वो मुल्क के नौजवानों की सेहत के तय फिक्रमंद है। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में गुज़िश्ता रात स्कूल ऑफ सोशल साइंसेज की जनरल बॉडी मीटिंग के दौरान बाएं बाजू और दाएं बाजू तलबा तंजीमों के दरमियान शदीद तसादुम पेश आया। इजलास के दौरान हुए हंगामे में सदर तलबा यूनियन नीतीश कुमार समेत कई तलबा जख्मी हो गए, जिसके बाद माहौल कशीदा हो गया। बाएं बाजू के मुताबिक अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के कारकुनान ने JNU तलबा यूनियन यानी JNUSU के सदर नीतीश और दीगर तलबा को घेर कर रखा, इन पर जिस्मानी हमला किया और इनके खिलाफ जात पात पर मबनी नारे लगाए। इल्जाम है कि मुस्लिम तलबा को ISI एजेंट कहकर मुखातिब किया गया और इस्लाम मुखालिफ तबसरे किए गए। नेज़ ख्वातीन तलबा के बारे में नाज़िबा अल्फाज इस्तेमाल किए गए। बताया जा रहा है कि एक तालिब इल्म जो वाक़े का वीडियो बना रहा था, इसका मोबाइल फ़ोन छीन लिया गया और इसे धमकियाँ दी गई और वो कैंपस छोड़ दिया। वाक़े के बाद तलबा में गम व गुस्से की लहर दौड़ गई और रात भर मुख्तलिफ ग्रुपों के दरमियान तनाव बरकरार रहा।
مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ کا کہنا ہے کہ مجرموں کی رفتار خواہ کتنی ہی تیز کیوں نہ ہو، انصاف کی پہنچ اس سے بھی تیز ہونی چاہیے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ سرحدوں کی حفاظت اور قانون کی حکمرانی کو مضبوط بنانے کے تعلق سے ملک آگے بڑھ رہا ہے۔ انہوں نے مفرور مجرموں کی حوالگی پر 2 روزہ کانفرنس کی افتتاحی تقریب سے اپنے خطاب میں کہا کہ ہمیں ہندوستان میں بدعنوانی، جرائم اور دہشت گردی کے خلاف زیرو ٹالرنس برقرار رکھنا چاہیے، لیکن یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے کہ ہندوستان کی سرحدوں کے باہر سے کام کرنے والوں کے لیے زیرو ٹالرنس برقرار رکھیں، انہیں انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے اور اس کے لیے ایک فل پروف میکینزم بنایا جائے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ 21ویں صدی 140 کروڑ ہندوستانیوں کی ہے اور ملک 2047 تک وکست بھارت بن جائے گا۔ انہوں نے کانگریس پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ قدیم جماعت نے برقی کے شعبے کو نظر انداز کر دیا۔ میک ان انڈیا مساعی کی ستائش کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم نے آپریشن سندور میں دیسی ساختہ اشیاء کی طاقت دیکھی ہے۔ انکم ٹیکس کی حد بڑھا کر 12 لاکھ روپے کرنے اور جی ایس ٹی اصلاحات جیسے حالیہ واقعات کا حوالہ دیتے ہوئے مودی نے کہا کہ انڈی اے حکومت کا ویژن شہریوں پر مرکوز ترقی ہے۔ انہوں نے نشاندہی کی کہ عوام کی زندگیوں کو آسان بنانے کے لیے مسلسل کوششیں کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم نے 13,000 کروڑ روپے مالیاتی پروجیکٹس کے افتتاح اور سنگ بنیاد کے بعد خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جیسا کہ آندھرا پردیش کے چیف منسٹر چندرا بابو نائیڈو نے کہا ہے کہ 2047 تک جب آزادی کے 100 سال مکمل ہوں گے، وکست بھارت بن جائے گا۔ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ 21ویں ہندوستان کی صدی ہوگی۔ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ اظہار خیال کی آزادی کے حق کا استعمال دوسروں کے وقار کی قیمت پر نہیں کیا جا سکتا۔ حکومت نے غیر پابند ضابطہ سوشل میڈیا کے خطرات کے تعلق سے خبردار کیا اور کہا کہ چیف جسٹس آف انڈیا بی آر گوئی پر جوتا پھینکنے جیسے واقعات فائدہ بخش منصوبوں سے کم نہیں ہیں۔ جسٹس سوریہ کانت اور جسٹس جوئے مالیا باگچی پر مشتمل بینچ نے یہ ریمارک اس وقت کیا جب سالیسیٹر جنرل تشار مہتا اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر اور سینئر ایڈوکیٹ وکاس سنگھ نے ایک 71 سالہ وکیل راکیش کشور کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی درخواست پر ہنگامی سماعت کا مطالبہ کیا، جس نے 6 اکتوبر کو عدالت کی کارروائی کے دوران چیف جسٹس آف انڈیا پر جوتا پھینکنے کی کوشش کی تھی۔ جب سنگھ نے نشاندہی کی کہ کشور نے ندامت کا اظہار نہیں کیا اور انٹرویو دے رہا ہے جو سوشل میڈیا پر پھیلایا جا رہا ہے، اس سے سپریم کورٹ کے ادارے کی دیانتداری متاثر ہو رہی ہے۔ بینچ نے کہا کہ ہم اظہار خیال اور اظہار آزادی کے خلاف نہیں ہے، لیکن اس کے حق کا استعمال دوسروں کے وقار اور دیانتداری کی قیمت پر نہیں کیا جا سکتا۔ ممبئی اور مہاراشٹر کے عازمین حج کے لیے خبر اطمینان کا باعث ہے کہ وہ دوسری ویٹنگ لسٹ میں ان کی 7,843 سیٹیں کنفرم ہو گئی ہے۔ اس طرح ریاست کے مجموعی 29,000 درخواست دہندگان میں سے 20,000 سے زائد عازمین کی سیٹیں کنفرم ہو گئی ہے۔ ویٹنگ لسٹ کے ان عازمین کو 31 اکتوبر تک 2,77,300 روپے حج کمیٹی آف انڈیا کے اکاؤنٹ میں جمع کرانا ہوگا۔ اس رقم میں 2 قسطیں شامل ہیں۔ پہلی قسط 1,52,300 روپے اور دوسری قسط 1,25,000 روپے۔ دوسری لسٹ جاری کیے جانے اور اس میں 2,248 عازمین حج کے انتخاب کے باوجود ممبئی اور مہاراشٹر کے تقریباً 9,000 عازمین اپنی باری کے منتظر ہیں۔ مولانا مفتی محمد قاسم قاسمی نے کہا ہے کہ اسلام میں عید الفطر اور عید الاضحیٰ 2 تہوار ہیں۔ اسلام نے تہواروں میں اس بات کا خاص خیال رکھا ہے کہ آپ کی خوشی سے کسی کو کوئی تکلیف نہ ہو، اس لیے جانور کی قربانی کرنے کے طریقہ اسلام نے اپنے ماننے والوں کو بتائے ہیں، اور جب اسلام نے اپنے تہوار کے لیے اتنی رعایت دی ہے تو دوسرے تہواروں پر بھی اس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ آپ کا عمل کسی دوسرے کے لیے تکلیف دہ نہ بنے۔ آتش بازی کے بارے میں حکومت بھی یہ کہتی آئی ہے کہ آتش بازی سے فضا آلودہ ہوتی ہے، جو انسانوں کے ساتھ جانوروں کے لیے بھی خطرناک ہو جاتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عام طور پر تو تمام لوگوں کو چاہیے کہ وہ آتش بازی سے گریز کریں، اور خاص کر مسلم علاقوں میں جس طرح کی آتش بازی دیکھی جاتی ہے وہ کسی بھی لحاظ سے مناسب نہیں۔ انہوں نے کہا کہ مسلمان اپنے بچوں اور اپنے علاقے کے بچوں کو اس بات سے روکیں، اور جو لوگ آتش بازی کا سامان فروخت کرتے ہیں ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ ان کا یہ عمل نہ صرف انسانوں کے لیے نقصان دہ بلکہ فضا کو آلودہ کرنے والا ہے۔ شیخ علیم الدین اسدی نے کہا ہے کہ عدالت عظمیٰ نے خاص کر دیوالی کے موقع پر گرین پٹاخوں کے استعمال کی مشروط اجازت دی ہے۔ سب جانتے ہیں کہ آتش بازی سے فضائی آلودگی بڑھتی ہے جو دہلی والوں کے لیے تکلیف کا باعث بنتی ہے، لہٰذا آتش بازی سے گریز کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ پرانی دہلی کے مسلم علاقوں میں سب سے زیادہ آتش بازی کی جاتی ہے، لاکھوں روپے کے پٹاخوں کو آگ کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ ان پیسوں سے ضرورت مندوں کی مدد کی جا سکتی ہے، لیکن ہمارے معاشرے میں ایسی بیداری لانے کی ضرورت ہے۔ لہٰذا لوگوں کو چاہیے کہ وہ دیوالی پر آتش بازی سے باز آئیں اور ان پیسوں سے کسی مستحق کی مدد کریں۔ صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی مہیش کمار گوڑ نے کہا کہ اسمبلی حلقہ جوبلی ہلز میں کانگریس پارٹی کی کامیابی یقینی ہے۔ بی آر ایس اور بی جے پی صرف اپنے وجود کا مظاہرہ کرنے کے لیے انتخابی میدان میں ہیں۔ یہ ضمنی انتخاب کانگریس کی 2 سالہ بہترین کارکردگی اور بی آر ایس کی 10 سالہ پسماندگی کے خلاف ہے۔ عوام کو فیصلہ کرنا ہے کہ انہیں ترقی چاہیے یا پسماندگی۔ بی آر ایس کے خاتون قائدین کی کانگریس میں شمولیت کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے
महेश कुमार गौड़ ने कहा कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी असेंबली इंतखाबात में कांग्रेस के इंतखाबी मंशूर से जो वादे किए गए थे, इन वादों को पूरा करने के मामले में गैर मामूली रोल अदा कर रहे हैं। वादे के मुताबिक 40 लाख नए राशन कार्ड जारी किए गए हैं। ख्वातीन को आरटीसी बसों में मुफ्त सफर की सहूलत फराहम की गई। 200 यूनिट तक मकानात को मुफ्त बरक़ी सरबराह की जा रही है। 500 रुपए में गैस सिलेंडर फराहम किए जा रहे हैं। हुकूमत की कारकर्दगी से समाज के तमाम तबकात मुतमईन हैं। रियासत तेलंगाना के दारुल शहर हैदराबाद के हल्का असेंबली जुबली हिल्स के इंतखाबात पर कब्रिस्तान की सियासत छाने लगी है और मुस्लिम राय दहिंदों की जानिब से कब्रिस्तान के लिए अराजी के मुतालबा और इस मसले पर रही सियासत अभी जारी है। लेकिन अब ईसाई तंजीमों के जिम्मेदारों ने भी हुकूमत से इनके देरीना मुतालबात में कब्रिस्तान के लिए अराजी की तखसीस का मुतालबा करते हुए कहा है कि अगर ईसाई तबके के लिए कब्रिस्तान के लिए अराजी मख्तस नहीं की जाती है तो ऐसी सूरत में जुबली हिल्स ज़मनी इंतखाबात में ईसाई तबके के वोटों की तौक़े भी ना रखी जाए। बताया जा रहा है कि रियासती वज़रा बिलखुसूस हल्का असेंबली जुबली हिल्स के ज़मनी इंतखाबात के लिए बतौर इंचार्ज खिदमात अंजाम देने वाले वज़रा से ज़ायद 200 ईसाई बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले ज़िम्मेदारों और पादरियों ने मुलाकात करते हुए कब्रिस्तान के लिए अराजी की तखसीस का मुतालबा किया और कहा कि रियासती हुकूमत की जानिब से फौरी तौर पर सरकारी अराजियात की निशानदेही करते हुए इन्हें ईसाई कब्रिस्तान के लिए मख्तस करने के अहकाम जारी किए जाएँ और इसके बाद ही ईसाई तबके के वोट की तौक़े करेंगे। तेलंगाना हुकूमत ने मजालिस मुकामी इदारों के इंतखाबात में हिस्सा लेने 2 बच्चों की शर्त को खत्म कर दिया है। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की सदारत में काबीना इजलास में यह फैसला किया गया। बादशाह प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वजीर पी श्रीनिवास रेड्डी ने बताया कि रियासत में हुजूर नगर, कोडंगल, निजामाबाद में 3 एग्रीकल्चर कॉलेजेस कायम करने की मंजूरी दी गई। कांग्रेस हुकूमत की तश्कील के 2 साल की तकमील पर यकम था 9 दिसंबर प्रजा पालाना मुनक़िद करने का फैसला किया गया और इसके लिए काबीना सब कमेटी तश्कील दी गई है। सुप्रीम कोर्ट ने बीसी तहफ़्फ़ुज़ात में हुकूमत की खुसूसी दरख्वास्त नजरसानी SLP को खारिज कर दिया, जिसके बाद माहिरीन कानून की एक कमेटी तश्कील देकर अंदरून 2 दिन हुकूमत को रिपोर्ट पेश करने की हिदायत दी गई, जिसके बाद 23 अक्टूबर को होने वाले काबीनी इजलास में रिपोर्ट पर गौर व खौस का फैसला किया गया। तेलंगाना कांग्रेस उमूर की AICC इंचार्ज मीनाक्षी नटराजन ने रियासती वजीर कोंडा सुरेखा के साथ टेलीफोन पर बातचीत की और इन्हें मीडिया के सामने हाजिर न होने की हिदायत दी। आपस में मसले को बैठकर सुलझाने का तयक़ुन दिया। हाजरे के रियासती वजीर कोंडा सुरेखा के OSD समंद को जिम्मेदारियों से हटा देने के बाद कोंडा सुरेखा और इनके अरकान खानदान सख्त बरहम हैं। इनकी दुख्तर ने कल घर के सामने हंगामा खड़ा करके पुलिस के खिलाफ शिकायत की है। मुत्तहिदा नलगुंडा जिले में सीमेंट कंपनी के इंतजामिया को डराने धमकाने का समंद पर इल्जाम आयद होने के बाद इन्हें ओहदे से हटाया गया है, जिसके बाद हैदराबाद में कोंडा सुरेखा के घर के सामने पुलिस के पहुंच जाने पर कोंडा सुरेखा की दुख्तर सुष्मिता ने पुलिस से सवालात की बौछार करके मीडिया को बताया कि इनका खानदान कांग्रेस और चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी का कट्टर हामी है, बावजूद इसके इन्हें कांग्रेस कायदीन की जानिब से हरासा किया जा रहा है। इसका कांग्रेस ने सख्त नोट लिया। सदर प्रदेश कांग्रेस कमेटी महेश कुमार गौड़ ने BC तबकात के 42% तहफ़्फ़ुज़ात के लिए 18 अक्टूबर को BC तंजीमों के तेलंगाना बंद की तायीद व हिमायत का ऐलान किया। BC तंजीमों की JAC के कायद R कृष्णैया की क़यादत में BC तंजीमों के कायदीन ने आज गांधी भवन पहुंचकर महेश कुमार गौड़ से मुलाकात की और बंद की तायीद की अपील की, जिस पर महेश कुमार गौड़ ने हुक्मरान कांग्रेस की जानिब से बंद की तायीद का ऐलान किया। बादशाह मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में महेश कुमार गौड़ ने कहा कि कांग्रेस BC तबकात को 42% तहफ़्फ़ुज़ात फराहम करने के अहद की पाबंद है। सोशल मीडिया पर कमसिन के गैर अखलाकी इंटरव्यूज पोस्ट करने वाले ब्लॉगर्स को पुलिस कमिश्नर हैदराबाद ने सख्ती से इंतबाह दिया है। उन्होंने कहा कि ये इंटरव्यू के नाम पर निजी तफसीलात सोशल मीडिया पर आम करना इंतहाई गैर अखलाकी और गैर कानूनी हरकत है। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद सजनान ने अपने बयान में कहा कि कमसिन बच्चों के इंटरव्यू सोशल मीडिया पर नशर करने के बजाय ऐसा मवाद नशर करे जो सोसाइटी और मुआशरे को मददगार साबित हो। उन्होंने कहा कि कमसिन बच्चों के जज्बात से खेलने और इनका जहनी इस्तेसाल करना अतफाल के हुकूक की खिलाफ वर्जी और सख्त कानून के तहत कार्रवाई की जा सकती है। असेंबली हल्का जुबली हिल्स के वोटर लिस्ट में बेकायदगियों के इल्जामात के बाद कई मजीद इंकशाफात सामने आए हैं। तेलुगु फिल्मी अदाकारों समंता, तमन्ना, रुकुल प्रीत सिंह के फर्जी वोटर शिनाख्ती कार्ड की फहरिस्त सोशल मीडिया में तेजी से वायरल हो रही है। वोटर लिस्ट में ये फहरिस्त पाए जाने पर सियासी हलकों में हैरत का इजहार किया जा रहा है। ताहम ये अहदेदारों की जानिब से तैयार करदा फहरिस्त या कोई फर्जी फहरिस्त सोशल मीडिया में वायरल कर रहे हैं, इसका अभी पता नहीं चला सके हैं। वासुक जराई से पता चला है कि फर्जी वोटर्स के एपिक नंबर्स के साथ अदाकारों की फोटोज लगाकर वोटर शिनाख्ती कार्ड तैयार करने का पता चला है, जिस पर हैदराबाद इलेक्शन ऑफिसर्स इसका सख्त नोट लिया है, जिसके बाद इंतखाबी अहदेदार इस काम में मसरूफ हो गए हैं कि कौन फर्जी तौर पर फिल्मी अदाकारों के साथ फर्जी तैयार किए हैं। साथ ही पुलिस स्टेशन में भी इसकी एक शिकायत दर्ज कराई गई है।
تلنگانہ میں بندوق کی نوک پر وصولیوں کے الزامات کے بعد ریاست کی سیاست میں اتل پتھل دیکھی جانے لگی ہے اور کونڈا سریکھا ریاستی وزیر جنگلات و انڈومنٹ کی دختر کونڈا سشمیتا نے جو سنگین الزامات عائد کیے ہیں، ان کے بعد یہ کہا جانے لگا ہے کہ تلنگانہ میں اب رائلسیما کلچر فروغ پانے لگا ہے اور بندوق کی نوک پر وصولی کی جا رہی ہے۔ گزشتہ شب ریاستی وزیر کی دختر نے ان کے مکان پر ٹاسک فورس کی جانب سے دھاوے کے دوران ہنگامہ آرائی کرتے ہوئے ٹاسک فورس اہلکاروں کو تلاشی سے روک دیا اور استفسار کیا کہ ان کے پاس تلاشی کے لیے کوئی وارنٹ ہے تو وہ پیش کریں۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ ان کے خاندان کے خلاف اعلیٰ ذات سے تعلق رکھنے والے وزراء اور کانگریس قائدین سازش کر رہے ہیں۔ انہوں نے ریاست میں گن کلچر کے فروغ کا الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ ان کے والد جو سابق نکسلائٹ ہے، ان کی زندگی کو خطرہ لاحق ہے، اس کے باوجود انہیں کوئی محاذ دستہ نہیں دیا گیا، جبکہ چیف منسٹر ریونت ریڈی کے بھائیوں کے لیے ریاستی حکومت سیکورٹی فراہم کر رہی ہے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے رکن اسمبلی پریم ساگر راؤ کی عیادت کی، جو علالت کے بعد گچی بولی کے AIG اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ ڈپٹی چیف منسٹر ملو بھٹی وکرامارکا بھی چیف منسٹر کے ساتھ موجود تھے۔ ریونت ریڈی نے اس موقع پر ڈاکٹروں سے بات کی اور رکن اسمبلی کی صحت کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ چیف منسٹر نے پریم ساگر راؤ کی عاجلانہ صحت یابی کے لیے نیک خواہشات وابستہ کیں اور ڈاکٹروں کو علاج پر خصوصی نگرانی رکھنے کا مشورہ دیا۔ پیغمبر اسلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں گستاخہ ریمارکس پر سخت کارروائی کا مطالبہ کرتے ہوئے علماء اکرام، مشائخ اعظام، عوامی نمائندوں اور دانشوروں پر مشتمل ایک وفد نے ڈائریکٹر جنرل پولیس تلنگانہ شیوردھر ریڈی سے ملاقات کی اور گوشا محل کے ملون رکن اسمبلی راجا سنگھ کے خلاف گستاخانہ ریمارکس پر سخت کارروائی کا مطالبہ کرتے ہوئے ایک یادداشت پیش کی۔ وفد نے کہا کہ ملون راجا سنگھ اپنی توہین آمیز، نفرت انگیز، زہریلی باتوں سے بار بار مسلمانوں کے مذہبی جذبات کو مجروح کر رہا ہے۔ ملون کے خلاف مقدمات کا اندراج کرتے ہوئے اسے فوری گرفتار کیا جائے۔ یہ گستاخ بارہا قانون کی خلاف ورزی کر رہا ہے اور عدالتوں کی بھی توہین کر رہا ہے۔ وفد نے کہا کہ ملون راجا سنگھ کی جانب سے مسلسل انتہائی قابل اعتراض ریمارکس پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کیے جا رہے ہیں۔ اس سے مسلمانوں کے جذبات مجروح ہو رہے ہیں، اس کے نتیجے میں نقص امن کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ شہر حیدرآباد سے تعلق رکھنے والے ایک شخص جس کی شناخت محمد احمد کے طور پر کی گئی ہے، ممبئی کی ایک کنسلٹنسی نے اس کو دھوکہ دیتے ہوئے تعمیراتی کام کا وعدہ کرنے کے بعد زبردستی روس بھیج دیا اور اسے فوج میں بھرتی کرا دیا گیا۔ حیدرآباد مقطع سے تعلق رکھنے والے رہائشی احمد کو نوکری کی شدت سے ضرورت تھی، جب عادل نے اس طرح رابطہ کیا جس نے اپنا تعارف ٹرسٹ کنسلٹنسی کے مالک کے طور پر کرایا اور اسے روس میں تعمیراتی کام کی پیشکش کی۔ بیرون ملک ملازمت کے نفع بخش موقع کی امید کے ساتھ احمد نے عادل پر یقین کیا اور 25 اپریل کو ہندوستان سے روس کے لیے روانہ ہو گیا۔ اس کے خواب جلد ہی ٹوٹ گئے جب اس نے خود کو 25 دن تک بے روزگار پایا۔ احمد نے جمعرات کو ایک جاری کردہ سیلفی ویڈیو میں کہا، میں عادل کو فون کرتا رہا اور اس سے مجھے نوکری دینے کو کہا، لیکن اس نے کوئی نہ کوئی بہانہ بنایا۔ واپس نہ آ سکے اور مایوس ہو کر احمد نے ملک میں نوکریوں کی تلاش شروع کر دی۔ میں کئی جگہوں پر گیا لیکن دھوکہ ہوا، میں نے اپنی ساری رقم کھو دی اور پھر میں نے خود کو اس حال میں پایا۔ احمد کے مطابق ان جیسے 30 دیگر افراد کو نامعلوم علاقے میں لے جا کر ہتھیاروں کی تربیت دی گئی۔ اس کے بعد انہیں لڑنے کے لیے یوکرین کی سرحد پر بھیج دیا گیا۔ اس کا کہنا ہے کہ اس نے فوجی گاڑی سے چھلانگ لگانے کی کوشش کی لیکن اس کی بائیں ٹانگ میں فریکچر ہو گیا۔ شہریوں سے خواہش کی جاتی ہے، خاص کر نوجوانوں سے، کہ اس طرح کے دھوکے باز افراد سے چوکس رہیں اور بیرونی ملکوں میں ملازمتوں کے موقعوں کو دیکھ کر اپنی زندگی کو خطرے میں نہ ڈالیں۔ جوبلی ہلز اسمبلی ضمنی انتخاب سے پہلے ایک پیش رفت میں بورا بنڈا ڈویژن کے AIMIM کے صدر شیخ منیر آج بھارت راشٹر سمیتی میں شامل ہو گئے۔ منیر جو پہلے اسی ڈویژن سے کارپوریٹر کے طور پر مقابلہ کر چکے تھے، BRS کے ورکنگ صدر KT راما راؤ کی موجودگی میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ پارٹی میں شامل ہو گئے۔ KTR نے گلابی جھنڈا اڑا کر منیر کا پارٹی میں خیر مقدم کیا اور اس اعتماد کا اظہار کیا کہ ان کی شمولیت سے جوبلی ہلز حلقے میں انتخابی مہم میں تیزی آئے گی۔